अस्सलाम वालेकुम। जी बच्चों, क्या हाल है? चलो अल्लाह ताला ठीक रखे। चलो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। रब्बना ज़िदना इल्मा वला फ़हमा व तक़वा रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अब चलें, आज हम लोग शुरू करते हैं। अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान, आप लोगों को आज मैं एक ऐसी स्टोरी सुनाऊंगी जो आप ऑलमोस्ट शायद पहली बार काफ़ी बातें उसमें से सुनोगे। ख़ासतौर पे एक नबी है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम। उनके बारे में मशहूर है कि वो उनके साथ एक फ़रिश्ता उनका दोस्त बना था। तो मैं आज आपको वो भी एक्सप्लेन करूँगी इंशाल्लाह कि वो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का फ़रिश्ता उनका दोस्त कैसे बना। ठीक है, और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की स्टोरी आज हम थोड़ी सी कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जो थे, उनका नाम जो था इनोक, खनूक, अखनूक या फिर इजिप्शियन ज़बान में उनको ओज़ाइरस भी कहा जाता था। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जो थे वो एक ऊंचे कद के, दुबले पतले और ग्रे आंखों वाले एक खूबसूरत इंसान थे। और वो लिखना पढ़ना जानते थे, यानी वो इतने अच्छे एक्सप्लोरर थे। वो इतनी अच्छी इनकी डीप ऑब्जर्वेशन थी, उनकी इतनी डीप ऑब्जर्वेशन थी कि वो डिफरेंट चीज़ें सीखते थे, जैसे कि लिखना पढ़ना भी, स्टिचिंग करना भी उन्होंने सीखा, कपड़े की बारे में उन्होंने थोड़ा नॉलेज गेन किया, और लोगों को इतना दर्स व तदरीस देते थे कि जिसकी वजह से उनके इतने सारे नामों में से एक नाम पड़ गया इदरीस, यानी वो इतना लोगों को लेक्चर्स और दर्स व तदरीस दिया करते थे, तो इसलिए उनका नाम लक़ब पड़ गया इदरीस। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जो है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में ही पैदा हो चुके थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जो था ना, एक इंसानी इर्तिका का एक अमल चलता रहा। हम लोग ये पढ़ते हैं ना कि सबसे पहले नबी कौन थे, तो हम कहते हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़ाहिर है जब दुनिया में आए थे तो किन लोगों पे नबी बन के आए थे, जो उस टाइम तक इंसानी इर्तिका के अमल से गुजर के एक बेहतर हद-ओ-हाल में आ चुके थे, थोड़ा सा अक्ल व शऊर में आ चुके थे, लेकिन फसाद करने वाले लोग थे। तो इसलिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उन पर नबी बनकर आए थे। ठीक है, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ही के दौर में ही हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जो है, यानी उनकी नस्लों में से उनकी भी जब चौथी पाँचवीं नस्ल में ही हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम आए थे। और हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जो थे, उन्होंने जो जहाद किया था वो काबील, आपको पता ना हाबील और काबील का मैंने आप लोगों को वाक़या सुनाया था। तो काबील ने अपने भाई हाबील को कत्ल किया था, हाबील को। तो वो जो काबील की जो फसाद करने वाली औलाद थी ना, उनके खिलाफ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने जहाद किया, जंग की, लोगों को पहली बार जंग के लिए आमादा किया और अल्लाह की राह में जहाद किया। ठीक है, और नबूवत पर फायज़ हुए। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के ऊपर अल्लाह ताला ने 30 सहीफ़े नाज़िल किए थे। एक होती हैं किताबें, आसमानी किताबें तो 5 है ना, 4 है ना, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद। लेकिन जो बाकी अंबिया थे उनके ऊपर जो है वो सहाइफ़ आते थे, यानी कि तख्तियाँ कभी आती थी। हज़रत मूसा के बारे में तख्तियों का मशहूर है, या सख्तियाँ, यानी कि उन अच्छा हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 30 सहीफ़े नाज़िल हुए, और आपको कई ज़ुबानों पर भी अबूर हासिल था हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को। अब मैं आपको बता रही हूँ कि उनका दोस्त जो है वो फ़रिश्ता दोस्त कैसे बना था। वो ऐसे हुआ कि एक बार हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम सूरज की तपिश से इतना ज़्यादा, यानी उनको परेशानी हुई कि वो झेल नहीं पा रहे थे उसकी गर्मी। तो उन्होंने सोचा कि आखिर जिस फ़रिश्ते ने ये सूरज की ड्यूटी दे रहा है, जो फ़रिश्ता जिसने सूरज को उठा रखा है, तो वो बेचारा कितनी तकलीफ़ में होगा कि हम तो सूरज को इतनी दूर से बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। तो उन्होंने अल्लाह ताला से एक तरह से दुआ की, और कि या अल्लाह, क्या उस फ़रिश्ते की तकलीफ़ कम हो सकती है? तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल की। तो आपको पता है अंबिया की दुआएँ कबूल होती हैं। तो अल्लाह ताला ने जब फ़रिश्ते उनकी दुआ कबूल की हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की, तो जब फ़रिश्ते ने अपनी ड्यूटी में थोड़ा सा राहत महसूस की ना, तो उन्होंने अल्लाह ताला से पूछा कि या अल्लाह, ये मेरी इस तकलीफ़ में ये राहत मुझे कैसे मिली है? तो उन्होंने बताया कि एक मेरे ज़मीन पर मेरे एक बंदे ने आपके लिए दुआ की है। तो फिर इस तरह हज़रत वो जो फ़रिश्ते थे, उन्होंने अल्लाह ताला से परमिशन माँगी कि मैं क्या उनसे मुलाकात कर सकता हूँ या मिल लिया करूँ। तो इस तरीके से इन लोगों की मुलाकात होने लगी, और आपस में वो लोग बातें किया करते थे, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम और वो फ़रिश्ता। ठीक है? तो अब उसमें मैं आगे चल के ये बता रही हूँ अब आपको कि वो जो अच्छा, कुरान पाक में सूरह मरियम में भी है कि हमने इदरीस अलैहिस्सलाम को एक ऊंचे मकाम पर उठा लिया।
آپ کو پتہ نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے آسمان پہ اٹھا لیا تھا نا. تو اب یہ ایک دوسرے نبی ہے جن کے بارے میں ہے کہ وہ زمین سے زندہ اٹھائے گئے. کون ہے؟ حضرت ادریس علیہ السلام. یہ کون ہے؟ حضرت ادریس علیہ السلام. ٹھیک ہے. تو وہ یہ ہوا، یہ تھا اس کا واقعہ اس طریقے سے ہے کہ حضرت انس بن مالک سے بھی یہ روایت ہے. حضرت انس بن مالک جو ہے وہ آخری 2 صحابیوں میں سے ایک صحابی ہے جو زندہ بچے، مطلب آخری 2، بالکل جو آخری زمانے میں بھی جو صحابی رہ گئے ہوئے تھے ان میں آخری 2 میں بھی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. تو ان کی اوتھینٹک حدیث ان سے مروی ہے کہ مطلب انہوں نے بتایا تھا کہ اس بات کی تصدیق کی کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھایا گیا اور چوتھے آسمان پر ان کی جان نکلی تھی. اور وہ ایسے ہوا تھا کہ جب ادریس علیہ السلام کے پاس ان کا دوست فرشتہ آیا تو آپ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ میں موت کے فرشتے یعنی حضرت اسرائیل علیہ السلام سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ میری زندگی کتنی رہ گئی ہے تاکہ مجھے پتہ ہو تو میں اس کے اکارڈنگ زیادہ زیادہ نیکیاں کروں، زیادہ زیادہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو میں عبادت کر سکتا ہوں کروں تاکہ میرا ایک مطلب اچھا حساب کتاب عمل، مطلب میرا ریکارڈ اچھا ہو جائے نا. تو دوست فرشتے نے کہا کہ چلے آئیں، آج چلتے ہیں اور پوچھتے ہیں. تو وہ ان کو اپنے پروں پہ بٹھا کے لے گئے اپنے ساتھ. ٹھیک ہے. وہ فرشتہ، تو جب وہ فرشتہ چوتھے آسمان پر پہنچا تو حضرت اسرائیل یعنی ملک الموت سے جب بات ہوئی، انہوں نے ذکر کیا کہ حضرت ادریس اس طرح سے آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. تو ملک الموت بڑے حیران ہوئے. انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے اللہ تعالیٰ نے یہی بات کی تھی کہ آپ نے حضرت ادریس علیہ السلام کی جان چوتھے آسمان پر نکالنی ہے، اور میں یہی سوچ رہا تھا ابھی کہ حضرت ادریس علیہ السلام تو زمین پر ہیں تو وہ آسمان پر میں ان کی جان کیسے نکالوں گا. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیسے اسباب بنے کہ جہاں انسان کی موت ہونی ہوتی ہے وہ وہاں پہنچ جاتا ہے. تو وہ دیکھیں وہ فرشتہ ان کو لے کے چوتھے آسمان پر پہنچا، اور جب وہ فرشتے نے ابھی یہ بات کرتے کرتے مطلب جب انہوں نے دیکھا کہ وہ فرشتہ کہاں ہے، وہ حضرت ادریس علیہ السلام کہاں ہے، انہوں نے جب اپنے پر ہٹا کے دیکھا تو حضرت ادریس علیہ السلام کی جان روح قبض ہو چکی تھی. حضرت یہ ملک الموت کر چکے تھے. تو اس طریقے سے یہ حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں یہ 2 باتیں مشہور تھیں. تو زیادہ اس کے بارے میں اس سے زیادہ بھی کئی چیزیں ہم انشاءاللہ نالج گین جب کریں گے اور اس کے بارے میں بات کریں گے. تو ابھی انشاءاللہ کوسچن آنسرز کی طرف چلتے ہیں. جی بچوں کوسچن آنسرز کے لیے ریڈی ہیں؟ یس. اچھا عبد الرحمن آپ مجھے بتائیں حضرت ادریس علیہ السلام کیسے دکھتے تھے؟ اونچے قد کے، دبلے پتلے اور گرے آنکھوں والے نبی. گرے آنکھوں والے نبی تھے. حضرت عبداللہ آپ مجھے بتائیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی جان کیسے نکلی تھی؟ آپ ایک دفعہ اپنے دوست فرشتے کے ساتھ ملک الموت سے بات کرنے گئے. کہاں؟ چوتھے آسمان. چوتھے آسمان پر اپنے دوست فرشتے کے ساتھ بات کرنے گئے ملک الموت سے. وہاں پہ ان کی جان، کیونکہ وہی ان کا انتقال کا وقت تھا. ٹھیک ہے. اللہ نے ان کو اس حکم دے دیا ہوا تھا. اچھا عبد الرحمن آپ مجھے بتائیں حضرت ادریس علیہ السلام نے کس کے خلاف جہاد کیا تھا؟ آپ نے قبیل کی فساد والی اولاد کے ساتھ جنگ. ہاں جی، قابیل کی جو فساد کرنے والی اولاد تھی اس کے ساتھ جنگ کی. اچھا عبداللہ آپ مجھے بتائیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کا جو دوست ہے وہ فرشتہ کیسے بنا؟ ایک دفعہ تپتی دھوپ میں انہوں نے سوچا کہ یہ سورج جس کی فرشتے کی ڈیوٹی وہ کیسے برداشت کرتا، وہ سورج کیسے اٹھاتا ہوگا، کیسے برداشت کرتا ہوگا آگے؟ کیسے برداشت کرتا ہوگا. تو انہوں نے اس فرشتے کے لیے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے سنی. تو پھر وہ ان کی تکلیف کم ہو گئی. پھر وہ اللہ تعالیٰ نے سے انہوں نے ملاقات کی اجازت مانگی ہے کہ وہ کس نے دعا کی ہے. تو اس طرح وہ دونوں دوست بن گئے، حضرت ادریس علیہ السلام اور وہ فرشتہ. ٹھیک ہے. مجھے بتائیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کا لقب ادریس کیسے پڑا تھا؟ آپ لوگوں کو درس اور لیکچر دیا کرتے تھے. جی درس لیکچرز دیتے تھے اور دیگر علوم سکھاتے تھے. اس طریقے سے آپ کا لقب ادریس پڑ گیا. چلے جسمانہ اللہم بحمدک واشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. بلغ عنی ولو آیا، پہنچا دو چاہے کہیں کیوں نہ ہو. لائک شیئر اینڈ سبسکرائب.